बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं शोएब खान डायरीज यूट्यूब चैनल। आइए पाकिस्तान की तारीखी मस्जिद फैसल मस्जिद के बारे में जानते हैं। ये 1960 की दहाई के वक़्त की बात है। पाकिस्तान का नया दारुल हुकूमत वजूद में आ रहा था, जिसे यूनानी तामीराती इदारे डॉक्सी एडस एसोसिएट्स ने इस्लामी उसूलों को मद्देनज़र रखते हुए ग्रिज पर मबनी डिज़ाइन किया था। इस्लामाबाद के तरक्याती इदारे CDA के डायरेक्टरेट ऑफ पब्लिक रिलेशन की शाया करदा किताब इस्लामाबाद दी ब्यूटीफुल के मुताबिक यही वो ज़माना था जब हुकूमत ने फैसला किया कि इस नए दारुल हुकूमत में मारगला की पहाड़ियों के दामन में एक ऐसी मस्जिद तामीर की जाए जो न सिर्फ इस्लामाबाद के बुलंद तरीन मकाम पर तामीर होने के बायस पूरे इस्लामाबाद का मरकज़ निगाह हो, बल्कि पाकिस्तान की शनाख्त भी बन जाए। आज हम उसे फैसल मस्जिद के नाम से जानते हैं। 19 अप्रैल सन 1966 को सऊदी अरब के फर्मारवा शाह फैसल बिन अब्दुल अजीज़ 6 रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान पहुँचे। उनके इस दौरे में इस्लामाबाद का दौरा भी शामिल था। इस्लामाबाद में क़याम के दौरान उन्होंने शक्करपुड़िया की पहाड़ी पर एक पौधा लगाया तो पाकिस्तानी हुकाम ने इस मौका पर शाह फैसल बिन अब्दुल अजीज़ को बताया कि इस्लामाबाद में एक अजीम व शान जामे मस्जिद की तामीर की मनसूबा बंदी जारी है। शाह फैसल ने इस मस्जिद की तामीर में न सिर्फ दिलचस्पी का इजहार किया, बल्कि ये पेशकश भी की कि वो इस्लामाबाद में तामीर की जाने वाली मस्जिद के तमाम तर मसारिफ खुद उठाएंगे। हुकूमत पाकिस्तान ने उनकी ये पेशकश मंजूर कर ली। पाकिस्तान क्रॉनिकल के मुताबिक हुकूमत पाकिस्तान ने फैसला किया कि मुस्तकबिल में पाकिस्तान की शनाख्त बनने वाली इस मस्जिद के डिज़ाइन के लिए एक बैनुल अक़वामी मुकाबला मुनक़िद करवाया जाए। इस मुकाबले का एहतमाम CDA और इदारा तामीरात पाकिस्तान ने बैनुल अक़वामी अंजमन माहिरीन तामीरात की निगरानी में किया था। इस मुकाबले में सिर्फ मुसलमान आर्किटेक्ट्स को हिस्सा लेने की दावत दी गई थी। इस मुकाबले में 13 ममालिक से, जिनमें पाकिस्तान के अलावा तुर्की, मिस्र, सऊदी अरब, इंडोनेशिया, ईरान, मलेशिया, अफ़गानिस्तान, शाम, लीबिया, मराकश, इराक और यूगोस्लाविया शामिल थे। 39 नक्शे मौसूल हुए थे। इन नक्शों की जांच पड़ताल के लिए ज्यूरी का इजलास 17 नवंबर सन 1969 को शुरू हुआ, जबकि CDA के चेयरमैन जनरल KM शेख इस ज्यूरी के सदर थे। 20 नवंबर सन 1969 को CDA की प्रेस रिलीज में बताया गया कि इस्लामाबाद में कौमी मस्जिद, जिसे बाद अज़ां फैसल मस्जिद का नाम दिया गया, के नक्शे का बैनुल अक़वामी मुकाबला तुर्की के मारूफ आर्किटेक्ट वेदत दलोके ने जीत लिया है। ज्यूरी ने मुतफ़िक़ा तौर पर तुर्की के आर्किटेक्ट वेदत दलोके के नक्शे को अव्वल करार दिया। उन्होंने 90,000 रुपये का पहला इनाम भी जीता, जबकि तुर्की ही के 2 आर्किटेक्ट्स मिस्टर संगेज़ अजीज़ और मिस्टर नहायत बनवाल के नक्शे बेतरतीब दूसरी और तीसरी पोजीशन के मुस्तहिक करार दिए गए। इन दोनों आर्किटेक्ट्स को बेतरतीब 30,000 और 20,000 रुपये का नकद इनाम दिया गया। वेदत दलोके का डिज़ाइन न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि आलम इस्लाम में सबसे पहले मौजूद तमाम मसाजिद से बिल्कुल मुख्तलिफ था। इसका बुनियादी ख्याल एक वसी खैमे से अखज़ किया गया था, जिसके चारों कोनों पर 4 बुलंद व बाला मीनार इस मस्जिद की खूबसूरती को चार चांद लगाते हुए नज़र आते हैं। इस डिज़ाइन की तामीर खासा मुश्किल काम था, मगर पाकिस्तानी तामीराती इदारे पाकिस्तान नेशनल कंस्ट्रक्शन कंपनी ने यह चैलेंज कबूल किया। मस्जिद का मरकज़ी हाल एक खैमे की शक्ल में डिज़ाइन किया गया है, जिसकी ऊंचाई अंदरूनी जानिब से 140 फुट और बैरूनी जानिब से 150 फुट है। इस मरकज़ी हाल में पाकिस्तान के 2 मुमताज़ मुसव्विरों सादिकीन और गुल जी ने आयात रब्बानी की खताती का शर्फ हासिल किया है। पाकिस्तान क्रॉनिकल के मुताबिक मार्च 1975 में शाह फैसल बिन अब्दुल अजीज़ कत्ल कर दिए गए। इनकी हलाकत के बाद हुकूमत पाकिस्तान ने फैसला किया कि ये मस्जिद उनके नाम से मानून कर दी जाए। चुनांचे 28 नवंबर सन 1975 को हुकूमत ने इस मस्जिद का नाम शाह फैसल मस्जिद रखने का ऐलान कर दिया। अक्टूबर सन 1976 में सऊदी अरब के फर्मारवा शाह खालिद बिन अब्दुल अजीज़ पाकिस्तान के दौरे पर तशरीफ़ लाए। हुकूमत पाकिस्तान ने उनसे दरख्वास्त की कि वो अपने भाई के नाम से मानून इस अजीम मस्जिद का संगे बुनियाद नस्ब फरमाएँ। चुनांचे 12 अक्टूबर सन 1976 को शाह खालिद ने एक बावकार तकरीब में इस अजीम शान मस्जिद का संगे बुनियाद रख दिया। 28 जनवरी सन 1983 को फैसल मस्जिद इस्लामाबाद में पहली नमाज जुमा अदा की गई। इस नमाज की इमामत इस्लामी यूनिवर्सिटी के रईस कलिया मौलाना हुसैन अहमद हसन ने की। 10 साल की शब रोज़ तामीर के बाद 2 जून सन 1986 बामुताबिक 23 रमज़ानुल मुबारक सन 1406 हिजरी को पाया तकमील को पहुँची। यूँ वो ख्वाब जो शाह फैसल ने सन 1966 में देखा था, 2 दहाइयों के बाद हकीकत का रूप धार गया।
ایم حنیف رضا نے اپنی کتاب فیصل مسجد اسلام آباد میں تحریر کیا ہے کہ فیصل مسجد 46 ایکڑ رقبے پر تعمیر کی گئی ہے۔ مسجد کے مرکزی ہال کا رقبہ 82,944 مربع فٹ ہے۔ مسجد کے مرکزی ہال کے چاروں طرف 4 مینار ہیں، جن میں سے ہر ایک کی بلندی 285 فٹ ہے۔ مسجد کا مرکزی ہال ایک خیمے کی شکل میں ڈیزائن کیا گیا ہے، جس کی اونچائی اندرونی جانب سے 140 فٹ اور بیرونی جانب سے 150 فٹ ہے۔ اس مرکزی ہال میں پاکستان کے 2 ممتاز مصوروں صادقین اور گل جی نے بھی آیات ربانی کی خطاطی کا شرف حاصل کیا ہے۔ اس کے علاوہ اس ہال کے اوپر نصب کیے جانے والے طلائی حلال کی تنصیب کا کام بھی گل جی نے انجام دیا تھا۔ دیوار قبلہ میں مقام امامت کا تعین محراب کی بجائے ایک بڑی کھلی کتاب کی شکل کے ذریعے کیا گیا ہے۔ بہت کم لوگ یہ جانتے ہیں کہ وحدت دلوکے نے پاکستان میں دوسری اسلامی سربراہ کانفرنس کی یاد میں تعمیر ہونے والے لاہور کے سمٹ مینار کا ڈیزائن بھی تعمیر کیا تھا۔ اس دیوار کی تزئین و آرائش ترکی درآمد شدہ ٹائلوں سے کی گئی ہے، جن پر کلمہ توحید کندہ ہے۔ ایوان کے اندر ایک انتہائی خوبصورت 6.5 ٹن وزنی فانوس آویزاں ہے، جو ہمارے ملک دوست چین کے مسلمان کاریگروں کی مہارت کا شاہکار ہے۔ اس فانوس میں 1100 بلب نصب ہیں، جو اس ایوان کو روشنی عطا کرتے ہیں۔ ایوان کے اندر مشرقی دیوار کے ساتھ خواتین کے لیے ایک علیحدہ گیلری تعمیر کی گئی ہے، جو ایوان کے فرش سے تقریباً 8 فٹ بلند ہے۔ اس گیلری میں تقریباً 2000 خواتین بیک وقت نماز ادا کر سکتی ہیں۔ گنیز بک آف ریکارڈ کے 1992 کے ایڈیشن میں شاہ فیصل مسجد اسلام آباد کو دنیا کی سب سے بڑی مسجد تسلیم کیے جانے کا اعلان کیا گیا۔ گنیز بک کے مطابق شاہ فیصل مسجد کا کل رقبہ 46.87 ایکڑ ہے، جس میں سے مسجد کے اندرونی ہال کا رقبہ 1.19 ایکڑ ہے۔ اس ہال میں 1 لاکھ اور ہال سے باہر صحن اور میدان میں مزید 2 لاکھ نمازی بیک وقت نماز ادا کر سکتے ہیں۔ وحدت دلوکے کون تھے؟ شاہ فیصل مسجد کے آرکیٹیکٹ وحدت دلوکے 10 نومبر سن 1927 کو ترکی کے شہر ایلازیغ میں پیدا ہوئے تھے۔ انہوں نے 1949 میں استنبول ٹیکنیکل یونیورسٹی سے آرکیٹیکچر میں گریجویشن اور بعد ازاں سوربون یونیورسٹی پیرس سے اربن اسٹڈیز میں پوسٹ گریجویشن کیا۔ وحدت دلوکے کے دیگر پروجیکٹس میں اسلامک ڈیولپمنٹ بینک ریاض اور کوکاتیبے مسجد انقرہ شامل ہیں۔ وہ 1973 سے 1977 تک وہ ریپبلکن پارٹی پیپل پارٹی کی جانب سے انقرہ کے میئر بھی رہے تھے۔ 14 اگست سن 1987 کو یوم آزادی کے موقع پر حکومت پاکستان نے انہیں ستارہ پاکستان اعزاز عطا کرنے کا اعلان کیا۔ وحدت دلوکے عام طور پر شاہ فیصل مسجد کے آرکیٹیکٹ کے طور پر ہی جانا جاتا ہے، مگر بہت کم لوگ یہ جانتے ہیں کہ انہوں نے پاکستان میں دوسری اسلامی سربراہ کانفرنس کی یاد میں تعمیر ہونے والے لاہور کے سمٹ مینار کا ڈیزائن بھی تعمیر کیا ہے۔ یہ مینار لاہور کے فیصل اسکوائر میں پنجاب اسمبلی بلڈنگ، وابڈا ہاؤس اور الفلاح بلڈنگ کے عین وسط میں تعمیر کیا گیا۔ سنگ مرمر سے بنا ہوا سمٹ مینار 185 فٹ اونچا اور 5 مربع فٹ چوڑا ہے۔ مینار کے چاروں طرف سنگ سرخ کی خیمہ نما تختیاں بنی ہوئی ہیں۔ اس سمٹ مینار کا سنگ بنیاد وزیر اعظم پاکستان ذوالفقار علی بھٹو نے 22 فروری 1975 کو رکھا تھا اور اس کا افتتاح 22 فروری سن 1977 کو ہوا تھا۔ ڈاک ٹکٹ جمع کرنے والے شائقین جانتے ہیں کہ بہت سے ڈاک ٹکٹ ایسے ہوتے ہیں جو تیار ہوتے ہیں، فروخت کے لیے ڈاک خانوں تک پہنچتے ہیں، مگر پھر کسی وجہ سے یا کسی سبب سے ان کی فروخت روک دی جاتی ہے۔ فروخت سے روکے جانے کے ان احکامات کے باوجود ان میں سے کچھ ڈاک ٹکٹ نادانستگی میں فروخت کر دیے جاتے ہیں اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے ان ڈاک ٹکٹوں کی قیمت کہیں سے کہیں پہنچ جاتی ہے۔ ایسا ہی ایک ڈاک ٹکٹ وہ یادگاری ڈاک ٹکٹ تھا جو پاکستان کے محکمہ ڈاک نے فیصل مسجد اسلام آباد کے سنگ بنیاد رکھے جانے کی تقریب کے موقع پر تیار کیا تھا۔ یہ تقریب پہلے 11 اکتوبر سن 1976 کو منعقد ہونے والی تھی، مگر پھر شاہ خالد کی کسی مصروفیت کی بنا پر اسے ایک دن کے لیے مؤخر کر دیا گیا۔ محکمہ ڈاک کو جب اس تقریب کے مؤخر کیے جانے کی اطلاع ملی تو وہ اس تقریب کے لیے جاری کیے جانے والا یادگاری ٹکٹ فروخت کے لیے تمام ڈاک خانوں کو روانہ کر چکا تھا۔ اس یادگاری ڈاک ٹکٹ پر فیصل مسجد کی تصویر بنی تھی اور تحریر تھا فاؤنڈیشن لنک بائی H.M. کنگ خالد بن عبدالعزیز 11 اکتوبر 1976۔ محکمہ ڈاک نے فوری طور پر
इन डाक टिकटों को वापस लेने का फैसला किया और तमाम डाक खानों को अहकामात जारी किए कि वो इस टिकट को फ़रोख्त ना करें और उन्हें वापस कर दें, मगर ये अहकामात रावलपिंडी और शेखुपुरा के चंद डाक खानों तक बरवक्त नहीं पहुँच सके और वहाँ इस डाक टिकट की कई शीट्स फ़रोख्त हो गईं। यही नहीं बल्कि कुछ शायकीन तो इस डाक टिकट के साथ जारी किए जाने वाले फर्स्ट डे कवर भी हासिल करने में कामयाब हो गए। ये डाक टिकट और फर्स्ट डे कवर पाकिस्तान भर में फैले हुए डाक टिकट जमा करने वाले शायकीन ने हाथों हाथ लिए और अब भी बड़े महंगे दामों फ़रोख्त होते हैं। फैसल मस्जिद पाकिस्तान की कौमी मस्जिद जिसकी तामीर के अखराजात का ज़िम्मा लेने वाले सऊदी बादशाह उसे मुकम्मल होता ना देख सके। मज़ीद वीडियो देखने के लिए शोएब खान डायरी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब